بسم اللہ الرحمن بسم اللہ الرحمن الرحیم واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا۔ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، فرقہ فرقہ نہ ہو۔ آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے موجودہ دور میں جو حالات ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے قرآن کی نظر میں یہ کیا ہے۔ ہمیں سوچنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے اور غور کرنا چاہیے، کیونکہ غور کرنے کا حکم ہے کہ تم غور کرو، ایک کرو، دو مل کے کرو، فکر کرو۔ اپا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا ان کے دلوں پر قفل پڑ گئے ہیں یہ لوگ قرآن پر تدبر کیوں نہیں کرتے؟ آج ہم جس حالات میں رہ رہے ہیں، بحثیت مسلمان اور انسان، ہم جو بھی پریشانیوں میں مبتلا ہے، کچھ تو وجہ ہوگی، کہیں نہ کہیں کوئی مسٹیک ہوگی۔ جب تک ہم اس مقام کو نہ دیکھیں جہاں سے ہمیں تبدیل کیا گیا ہے، ہمارے اوپر یہ حالات جو آئے ہوئے ہیں، ان کی ابتدا کہاں سے ہوئی، وہ کون سے ذرائع تھے جس کی وجہ سے ہم پریشان ہوئے ہیں اور مسائل در مسائل کا شکار ہوئے ہیں۔ اس میں ہم اگر قرآن کی نظر سے ہم دیکھیں تو اللہ نے فرمایا انتم الاولون ان کنتم مومنین، تم ہی غالب آؤ گے اگر تم مومن ہو۔ تو آج ہم بحثیت مسلمان ہونے ناطے پھر بھی ہم مغلوب ہیں، الون نہیں، مسائل کا شکار ہے، پریشانیوں میں مبتلا ہے۔ اصل جو وجہ ہے وہ ہمارا تفرقہ ہے۔ ہم متفرق کر دیے گئے، اور متفرق ہونا ایک بہت بڑا عذاب ہے، اور اس متفرق ہونے والی انسانیت کو، کیوں انسان یاد رکھنا ایک جماعت ہے۔ قرآن نے یہی کہا امتن واحدہ، انسانیت ایک جماعت ہے، اور تمام انسانوں کے لیے اس نے برابر کے حقوق رکھے۔ کسی انسان کو کسی انسان کے اوپر اجارہ داری قائم کرنے کا حق نہیں، کسی بشر کی یہ شان کے لائق نہیں وہ لوگوں کو اپنے بندے بنائے اللہ کے علاوہ۔ یہ حق کسی انسان کو نہیں، سب انسانوں کو تابع رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ کیا ان الحکم الا للہ، حکم صرف اللہ کا ہے، اور سب نے اس کی تائید کرنی ہے، ان حکموں کی جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بنائے ہیں۔ اور جس وقت یہ لوگ علیحدہ علیحدہ گروہ بندی میں مبتلا ہو گئے یا مبتلا کر دیے گئے، تو مسائل در مسائل کا شکار ہو گئی ہے انسانیت، اور انسانوں کے اوپر انسانوں نے اپنا قبضہ جما لیا۔ اصل جو مقام تھا انسانوں کا وہ تو تابع داری تھا، حاکمیت اپنی قائم کرنا نہیں تھا،
जिसकी बदौलत ये लोग मसाइल में फंस गए और इनको तफरके में डाल दिया गया इल्मी सतह पे, और इनको वो शऊर न आने दिया। तो बेसिकली इंसान जितने भी हैं, याद रखना, अल्लाह ने फरमाया लैसल इंसान इल्ला मा साआ। इंसान को नहीं मिलता उतना जितनी उसकी कावश है, कोशिश है। वह यहदी इलैहि मन युनीब, हदायत उसे देता है जो रुजू करता है। अगर इंसान शौरी तौर पे कुछ समझना नहीं चाहता, आप उसको समझा नहीं सकते। और इंसानों को जो इल्म है, जो शऊर है, ये याद रखना खारिज से मिलता है, दाएं बाएं से मिलता है, किसी के जरिए मिलता है, किसी तजर्बाकार से मिलता है। और इसके अंदर सोचने समझने की सलाहियत मौजूद है, और उन सलाहियतों से इसने काम लेना है। जिस वक्त ये इंसान उन सलाहियतों से काम नहीं लेगा, याद रखना, उन्हें अल्लाह ने छुपाए कहा है, जानवर कहा है। बहुत सारे जिन और इंसान जहन्नम में चले जाएंगे। क्यों? उनके दिमाग है, सोचते नहीं, कान है, सुनते नहीं, आंखें देखते नहीं। ये लोग छुपाए हैं, इनसे भी बदतर है ये लोग आपस। अब ये जो कुरान की ये आयातें हमें ये कह रही है कि सोचना समझना इसके जिम्मे है। और हमने सोचा समझा है इस कुरान की तालीम से कि हम मुख्तलिफ फिरके में बटे हुए हैं, और हमें इन फिरकों को खत्म करना है। अब फिरकों को खत्म करना, जितने भी अंबिया कराम आए हैं उनके लिए यही बड़ा चैलेंज होता था कि फिरकों को कैसे खत्म किया जाता है, ये फिरकों में क्यों लोग बटे हैं, और इनको वहां से कैसे निकाला जाता है, और उन्होंने कैसे निकाला। वो इंसानी मसाइल हैं, लोगों को उलझाया गया है मुख्तलिफ सोच देकर, जिसे आप मजहबी भी सोच कह सकते हो, सियासी सोच भी कह सकते हो। लेकिन अल्लाह ने जो इंसानों के लिए निजाम बनाया है वो कवानीन है, हुक्म है। इंसान जितने भी दुनिया में जितने भी लोग आए हैं, उन्होंने इस निजाम को हासिल करने के लिए जिद्दोजहद की। जितने भी उसके अंबिया कराम आए, और आखिरकार उन्होंने कामयाबी हासिल की। और उनके जो कुव्वतें थी, वो फिरौन, हमान और कारून जैसी, जिन्होंने इंसानों को डिवाइड किया हुआ था, लोगों को फिरका फिरका किया हुआ था। क्या आज हम भी ग्रोह ग्रोह हैं, फिरका फिरका है। हमें इन फिरकों से निकलना है। तो फिरके जितने भी हैं अपने आप पर खुश होते हैं। तो हमें वो रास्ता दिखाना है इन लोगों को, जिसके अंदर उनकी रहनुमाई की जाए, और उनको वो मकाम दिया जाए, जैसे उनकी वो सलाहियतें जिनको दबा दिया गया है, वो शऊर जो इनका दबा दिया गया है, उस शऊर को बेदार करना है, उस सोच को लेकर आना कि आप बहसीयत इंसान हुक्म की ताबेदारी करनी है, उसके ताबे रहना है, और कोई दूसरी राय नहीं। इसके ऊपर हमने बात करनी है। अंबिया कराम ने भी इस पर बात की।
انہوں نے کہا کہ اللہ کی تابعداری کرو، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں۔ کسی انبیاء نے ان لوگوں کے جو ذاتی، جو تخیلاتی سوچ بنی ہوئی، ان کے اوپر کوئی بات نہیں کی، جو اپنے آپ کو کسی مقام پہ مذہبی بنا لیا ہے، جیسے فرقے مختلف مذہب کے نام پہ بنائے گئے ہیں ہمارے مسلمانوں کے بھی، اور دیگر انسانی فرقے جیسے ہندو ہیں، عیسائی ہے، سکھ ہے، کرسچن ہے، مسلمان ہے، بحثیت یہ سب فرقے ہیں، تو ہے سب انسان۔ تو انسانوں کے لیے جو قانون بنائے جاتے ہیں وہ رب العالمین کی قوانین متعارف کرانے، ہم نے ان میں کوئی شک نہیں ہے۔ وہ جو اس نے حکم دیا ہے کہ آپ اس طرح معاشرتی زندگی حاصل کرو، کیونکہ معاشرہ جو بھی بنے گا وہ قوانین کے بل بوتے پہ بنے گا۔ معاشرہ بنانے کے لیے قانون کی ضرورت ہوتی ہے، حکم کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے تابع اس معاشرے میں رہنے والے لوگوں نے عمل کرنا ہوتا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا تمہیں جہاں کہیں بھی ہو تمہیں رسی کو پکڑنا پڑے گا، چاہے اللہ کی رسی ہو چاہے انسانوں کی رسی ہو۔ تو انسانوں کی بنائی ہوئی رسی میں یاد رکھنا اس میں تفرقہ ہی تفرقہ ہے، تو اللہ کی رسی میں تفرقہ نہیں ہے، سب انسانوں کی بات کرتی ہے۔ اس نے کہا اس میں کوئی شک نہیں ہے، تم اس جیسی کوئی نہیں لا سکتے، جن انسان دوسرے کی مدد کیوں نہ کرے۔ تو ہم نے اس کے وہ پروگرام دینے ہیں، ان لوگوں کو وہ میسج دینے ہیں جو انبیاء کرام نے لوگوں کو دیا تھا۔ تو ہمارے جتنے بھی جو معاشرے کے مسائل میں پھنسے ہوئے لوگ ہیں، ہمیں ان کو بار بار کرنا ہے، ان کو یہ میسج دینا ہے کہ آپ جس حالات میں پھنسے ہوئے ہو، اس حالات سے نکلنے کے لیے یہ وہ قوانین ہے، یہ وہ حکم ہے جس کی آپ نے تابع داری کرنی ہے، یقیناً یقیناً آپ نکل جائیں گے۔ تو ان حکموں کو پیش انبیاء کرام نے کیا تھا اور ہم نے بھی کرنا ہے، اب یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ قیامت تک کوئی نبی تو نہیں آئے گا، اور یہ ذمہ داری ہر اس کاری پر ہے جو بھی ایمان لایا ہے اس کتاب پر، اور اس نے اس کتاب کے ہی رول اخلاق کو پیش کرنا ہے۔ اس نے انسانوں کے تمام جتنے بھی معاشرے کے اندر چلنے والے قوانین ہیں یا حکم ہیں بالکل متعارف کرایا ہے، انفرادی سطح پہ، اجتماعی سطح پہ۔ اس میں کوئی فرقے والا، چاہے ہمارے اہل سنت ہو، اہل تشیع ہو، اہل حدیث ہو، کوئی فرقے والا وہ انکار نہیں کر سکتا، سوائے ان جو ان کے مذہبی عقیدے ہیں۔ ہمیں ان کے مذہبی عقیدوں کے اوپر بات نہیں کرنی چاہیے، نہ کسی انبیاء کرام نے بات کی ہے، بلکہ ان حکموں کے اوپر بات کی گئی ہے جو ملک کے اندر قوانین چل رہے ہوتے ہیں، جو ملک کے اندر آئین بنا ہوتا ہے، اس کے اوپر بات ہوتی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے یہی بات کی تھی فرعون کے ساتھ، وہی اپنا آسا آگے پیش کیا تھا، تو اس کو کوئی جواب، اس نے کہا تھا یہ اپنے سحر کے ذریعے تمہیں تمہاری زمین سے نکالنے کا پروگرام کیا ہوا ہے، نکالنا چاہتا ہے، کیوں؟ یہ رب کی تعلیم ان تمام شیطانی قوتوں کو نکالنے والی ہے، کیونکہ اس کے اندر جو توانائی ہے وہ اتنی توانائی ہے کہ ان کو جڑوں سے اکھاڑ کے پھینک دیتی ہے، کیونکہ اس میں تو کسی کی اتھارٹی نہیں ہے، کسی کی اجارہ داری نہیں ہے، کسی کی ملکیت نہیں ہے، تو اس میں سب اتھارٹی اللہ کو ہے، اور سب اللہ کے بندے بننے کی یہی سب کو ذمہ داری ہے، اور انسانوں نے اپنی اس ذمہ داری کو نبھانا ہے۔ یہی فرعون کو ڈر تھا، اس نے بہت زور لگایا، بہت ہتھ کنڈے لگائے، بڑا مقابلہ کیا، لیکن جہاں جہاں بھی اس نے مقابلہ کیا، یاد رکھنا موسیٰ علیہ السلام نے ان کو شکست دی۔
और वो लोग उसके साथ हैं, जितने भी लोग आए उसका साथ दिया, सारे नलीम की मिसाल दी गई, वो भी साथ हुए। आखिरकार वो इस मकाम पर पहुंच गए कि उन्होंने तमाम लोगों को खड़ा कर दिया। वो लोग खड़े हो गए थे, वो वैसे नहीं खड़े हो गए थे, इसमें तवील जिद्दोजहद थी उसकी। लोगों के माइंड सेट इसमें मौजूद है कि लोगों के माइंड सेट क्या थे। वो मूसा के किस तरह तरह की तकलीफें भी, अजीजें भी पहुंचाते थे, लेकिन उन्होंने सब्र का दामन नहीं छोड़ा था। उन्होंने हक के ऊपर आवाज दी और खड़े रहे और इस्तकामत की, और जहां से हिजरत करके दूसरी जगह गए, फिर अपने मिशन को तकमील तक पहुंचाया। तो ये इनकलाबी के जिम्मे होता है कि इन परेशानियों के साथ लड़ना और अपने मिशन की को तकमील करनी है, अपने मिशन की। मूसा ने कहा था, मैं उस मकाम से पीछे नहीं हटूंगा, मुझे कितना भी क्यों ना सफर करना पड़े, जहां ये दो दरिया आपस में मिलते हैं। तो मूसा उस मकाम पे पहुंच गया था जहाँ दो दरिया आपस में मिलते हैं। तो हमें भी उस मकाम पे पहुंचना चाहिए जहाँ ये दो दरिया मिलते हैं। तो हमें हाकम और आवाम की उस मकाम को समझना चाहिए, हमें वो निजाम पेश करना चाहिए। मूसा ने उन लोगों को अपने साथ खड़ा कर लिया था, तमाम फिरकियों के साथ खड़े हो गए। कुरान ने कहा, अजलफना, हमने करीब कर दिया लोगों को। अजलफना का लफ्ज कुरान ने इस्तेमाल किया है, और दूसरों को उसने गर्क कर दिया। तो जो करीब हो गए थे उसके साथ खड़े हो गए थे। कैसे खड़े हुए थे? उसने अपना आसा जो था बहर पर मारा, फकुल नज़र बिअसाकल बहर फन फलक कुल्लु फिरकिन कत्तौदिल अज़ीम। हर फिरका एक तौदे की तरह खड़ा हो गया था मूसा के साथ। जिस तरह तौदे खड़े होते हैं, गिर जाते हैं, रास्ते रोक देते हैं, उन्होंने फिरौनी कुब्तों के रास्ते रोक दिए थे। पब्लिक साथ खड़ी हो गई थी, ये लोग खड़े हो गए थे। ये लोगों को खड़ा करना और लोगों का साथ मिलना, ये कामयाबी है। जब ये लोगों के जहन बदल जाएंगे, लोगों के जहनों में ये बात आ जाएगी कि किसी की अथॉरिटी नहीं है, कोई मालिक नहीं है, सब मालिक अल्लाह है और सारे उसके ताबे हैं। तो ये जहनों के अंदर हमने बैठाना है। इन लोगों को जो किस्मत का चक्कर देकर लोगों को बुरगलाया गया है, ये गलत है। अल्लाह ने तमाम इंसानों को बराबर पैदा किया है, हमें इसका दर्ज लेना चाहिए। यही हमारी जिम्मेदारी है, लोगों को एक करना, लोगों के अंदर नफरत खत्म करनी, लोगों को बाई बाई करना। इसी का तो जिक्र किया है उसने, कहा वज़कुर नेमत अल्लाह इज़ कुंतुम आदा फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वान। याद करो उस वक्त जिस वक्त तुम दुश्मन थे और तुमको हमने इस नेमत के जरिए बाई बाई बना दिया। असबाह तुम का मतलब होता है निकलना, निकल आए तुम बार साथ, सब लोग एक दूसरे के खैर खा बन गए। भाई खैर खाओं का नाम है, बराबर की सतह का नाम है। तो आप लोग उस वक्त को तो याद करो जिस वक्त दुश्मन थे। जब ये बात उस वक्त की बताई गई कि जब लोग एक दूसरे के दुश्मन थे, जब इस्लाम अपनी ताकत में आया, फतह हुई, तो लोग इस तरह के हो गए जिसकी कुरान ने मिसाल दी है, तो वो भाई भाई हो गए। तो हमने इन लोगों को भाई भाई बनाना है, इन लोगों को एक करना है, इनमें नफरत खत्म करनी है। यही हमारी अव्वलीन तरजीह है। हमें किसी के मजहबी अकीदे को, किसी के इस तरह के जो कर रहे हैं अपने, अल्लाह ने उनको सिक्योरिटी दी है, हमारा भी काम उनको सिक्योरिटी देना है, उनको तहफ़्फ़ुज़ देना है। लेकिन हमें उन कवानीन को, उन हुक्मों को जरूर पेश करना है जिससे मुआशरे की इस्लाह हो जाए, ये लोग उस मसाइल से निकल जाएं। जब ये निकल जाएंगे, हकीकत को समझ जाएंगे, इनके अंदर वो बात आ जाएगी, वल काज़िमीन अल गैज़ आफ़ियन अन्नास, के लोगों को ये माफ कर देंगे, ये बात इनके अंदर आ जाएगी। तो ये यकदम तो नहीं मेरे भाई आ सकती, ये तो आपकी मेहनत, आपके उनके साथ सलूक, आपका माशरे में उनके साथ रहन सहन, ये
ان کو نزدیک لائے گا۔ جب آپ ان سے دور رہیں گے، ان کی مجلس میں نہیں جائیں گے، تو آپ بھی چھوت بن دیں گے۔ وہ تو پہلے ہی آپ کو چھوت سمجھ رہے ہیں، لیکن آپ ان سے دوری کا راستہ نہیں اپنانا، آپ ان کے شامل ہوگا، ان کے ساتھ ملو اور ان سے اس نظام کی بات کرو جو انبیاء کرام کا شیوا تھا۔ یہ تھا میرا آج کا یہ پروگرام، جو مجھے اس آیات کے ذریعے بتانا پڑا۔ میں نے بتایا جو میری سمجھ میں آیا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جی ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ، آپ نے بہت تفصیل سے اور ریفرنسز کے ساتھ، بہت وضاحت کے ساتھ آپ نے بات جو کی ہے وہ سب ماشاءاللہ بہت سمجھ آ گئی ہے۔ اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو پلیز آپ ڈاکٹر صاحب سے پوچھ لیجیے۔ میں باور پور سے کال بار بار آ